तसव्वुर कीजिए एक ऐसे मुल्क का जो एक तरफ हजारों साल पुरानी तहजीब का वारिस हो और दूसरी जानिब आज की दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों को चैलेंज कर रहा हो। वो मुल्क जहां एक ऐसा शख्स सुप्रीम लीडर कहलाता है जिसके एक इशारे पर लाखों लोग सड़कों पर निकल आते हैं और जिसके दुश्मन उसके वजूद से कांपते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान की और उसके नाकाबिले शिकस्त सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खमनाई की, जिन्हें सिर्फ ईरान नहीं बल्कि दुनिया भर के शिया मुसलमान एक रूहानी बाप, एक रहनुमा और एक इनकलाबी नज़रिए की इलामत समझते हैं। आयतुल्लाह खमनाई, जिन्होंने इमाम खुमैनी के बाद ईरान की क़यादत संभाली, न सिर्फ मजहबी मामलात में सुप्रीम अथॉरिटी समझे जाते हैं बल्कि मुल्की और गैर मुल्की पॉलिसीज़ का भी महवर हैं। इनकी ज़िंदगी एक जहद मुसलसल की कहानी है, एक ऐसे इनकलाबी की दास्तान जो किताबों से निकलकर मैदान में आया और तागूती कुव्वतों को ललकारा। आयतुल्लाह खमनाई 1939 में मशहद में पैदा हुए। उनके वालिद एक मतवस्त मजहबी शख्सियत थे। इब्तदाई तालीम के साथ ही उन्होंने फ़िक़्ह, उसूल और मजहबी उलूम का मुताला शुरू कर दिया। नौजवानी में ही उनके अंदर मजहबी शऊर की लहर दौड़ गई। उन्होंने शाही हुकूमत की मुखालफत शुरू की और 1960 की दिहाई में तंजीम साजी शुरू कर दी। जेलें बर्दाश्त की, जिला वतनी देखी और इनकलाब की आग में शामिल हुए। इमाम खुमैनी की रहबरी में उन्होंने जद्दोजहद की और 1979 में इस्लामी इनकलाब की नज़ीर कायम कर दी। इनकलाब के बाद वो मुंतखब सदर बने। 1981 से 1989 तक 2 मरतबा सदर रहे। 1989 में इमाम खुमैनी के इंतकाल के बाद इन्हें विलायत फ़क़ीहा के तहत सुप्रीम लीडर मुंतखब किया गया और आज तक वो इसी मनसब पर फाइज हैं। इनका शुमार तारीख के तवील अरसे से इक़्तिदार में रहने वाले लीडरों में होता है। आयतुल्लाह खमनाई विलायत फ़क़ीहा के नज़रिए के सबसे बड़े अलमबरदार है। ये वो बुनियादी मौक़िफ़ है जिसके मुताबिक एक फ़क़ीहा ही इस्लामी रियासत पर मुकम्मल सियासी और मजहबी अथॉरिटी रखता है। इस नज़रिए के तहत न सिर्फ मजहबी मामलात बल्कि फ़ौज, अदलिया, मीडिया, ख़ारजी पॉलिसी, दाखिली सलामती और मुआशी हिकमत अमली सब इनकी निगरानी में होती है। इन्हें मकाम रहबरी की हैसियत भी हासिल है, जिसके बाइस वो ईरान के तमाम सरकारी और नीम सरकारी ताकतों का आखिरी फैसला साज हैं। यही ताकत इन्हें दुश्मनों, ख़ास तौर पर अमेरिका और इसराइल के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत की राह पर कलीदी किरदार अदा करने की इजाज़त देती है। आयतुल्लाह खमनाई के दौरे क़यादत ने ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात मुसलसल कशीदगी का शिकार रहे। सन 1979 में जब ईरानी इनकलाबी तलबा ने तेहरान में वाक़े अफ्रीकी सिफारत खाने पर कब्ज़ा किया और वहाँ मौजूद दर्जनों अमरीकियों को यरगमाल बना लिया, तो ये वाक़िया दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक ना ख़त्म होने वाली दरार डल गया। अमरीका ने फौरी तौर पर ईरान पर सख्त इक़्तिसादी पाबंदियाँ आयद कर दी। इन पाबंदियों का दायरा बैंकारी निज़ाम, तेल की बरामदात और बैनुल अक़वामी तिजारत तक फैल गया। लेकिन आयतुल्लाह खमनाई ने इन पाबंदियों के आगे झुकने की बजाय इन्हें एक मौके में तब्दील कर दिया। उन्होंने मुआशी मुज़ाहमत का नज़रिया पेश किया और मुल्क को खुद इन्हिसारी की राह पर डाल दिया। ज़राई शोबे में इस्तिलाहात की गई, तवानाई के कौमी ज़खायर पर तवज्जो दी गई और फूड सिक्योरिटी को तरजीह बनाया गया। आहिस्ता आहिस्ता ईरान ने ऐसे शोबों में तरक्की करना शुरू की जहां बैरूनी इमदाद के बगैर भी खुद कफालत मुमकिन हो। बैरूनी दबाव के बावजूद ईरान ने न सिर्फ अपना वजूद बरकरार रखा बल्कि अंदरूनी तौर पर मजबूत भी होता चला गया। आयतुल्लाह खमनाई के बयानात जब इसराइल के बारे में होते हैं तो वो सिर्फ सियासी या सफारती सतह तक महदूद नहीं रहते बल्कि तहजीबी, मजहबी और नज़रियाती गहराई लिए होते हैं। इनका ये मौक़िफ़ हादसाती नहीं बल्कि एक सोचा समझा फ़लसफ़ा है जो इस्लामी इनकलाब के दिल से निकलता है। वो बार बार दोहराते हैं कि इसराइल एक गासिब रियासत है, ऐसी रियासत जो फ़लस्तीनियों पर वहशियाना जुल्म करती है, उनके घरों को मिस्मार करती है, उनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा करती है और उनकी नस्लों को कैदो बंद की अज़ियत में रखती है। आयतुल्लाह खमनाई न सिर्फ इसराइल को तस्लीम करने से इनकार करते हैं बल्कि वो फ़लस्तीन की मुकम्मल आज़ादी की सबसे मजबूत बैनुल अक़वामी आवाज़ों में से एक हैं। ये मौक़िफ़ सिर्फ सियासी हिकमत अमली नहीं बल्कि इमाम खुमैनी के नज़रियाती विरसे का तसलसल है, जिन्होंने वाज़े किया था
اسرائیل نہیں فلسطین۔ اسی نظریاتی تسلسل کے تحت ایران نے حزب اللہ لبنان کی تشکیل میں مدد دی، شامی حکومت کو سہارا دیا اور حماس جیسی مزاحمتی تنظیموں کو مالی، عسکری اور تکنیکی امداد فراہم کی۔ یہ سب اقدامات صرف جغرافیائی سیاست نہیں تھے، بلکہ فلسطینی پرچم کو زندہ رکھنے کی کوشش تھی۔ ایسا پرچم جو مظلوموں کی نمائندگی کرتا ہے، جو استعمار کے خلاف بغاوت کی علامت ہے اور جس کی حمایت خامنہ جیسے رہنماؤں کو ایک عالمی مزاحمتی قوت بنا دیتی ہے۔ اسرائیل کے خفیہ ادارے موساد نے خامنہ کو ہدف بنانے کی کئی خفیہ کوششیں کی۔ ان کے قریبی معاونین پر حملے ہوئے، ایران کے جوہری پروگرام کو تباہ کرنے کی سازشیں کی گئیں، سیاستدانوں کو شہید کیا گیا، لیکن خامنہ کی قیادت اور ان کی نظریاتی استقامت اسرائیل کے خوابوں کے راستے میں ایک ایسی دیوار بنی رہی جسے آج تک گرایا نہیں جا سکا۔ اسرائیل اس حقیقت سے خائف ہے کہ اگر آیت اللہ خامنہ جیسا نظریاتی قائد باقی رہا تو نہ صرف ایران مغربی اثر و رسوخ سے آزاد رہے گا، بلکہ پورے مشرق وسطیٰ میں ایک نظریاتی بیداری کی لہر پیدا ہو سکتی ہے۔ اسی لیے وہ خامنہ کو راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں تاکہ ایران کو ایک معتدل، مغرب نواز، لبرل قیادت کی طرف دھکیلا جا سکے، ایسی قیادت جو فلسطین کا نام لینے سے بھی گریز کرے اور اسرائیل سے تعلقات بحال کرنے کو ترقی کا نام دے۔ محض خوف ہی یہ صورتحال بیان نہیں کرتا، خود آیت اللہ کے رد عمل اور ملک کے رد عمل سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایرانی قوم خامنہ کے بیانیے سے کس قدر متاثر ہے کہ اندرونی الجھنوں اور معاشی مشکلات کے باوجود وہ ان کے پیچھے ہیں اور انہیں اسلام کا وکیل سمجھتے ہیں۔ ظلم کے خلاف ایک مضبوط آواز جو کسی سے نہیں ڈرتے، چاہے وہ امریکہ ہو یا اسرائیل۔ اب آئیں ایران کے ثقافتی امتیازات اور سیاحتی مواقع کی طرف۔ تہران وہ شہر ہے جہاں جدید تہذیب اور قدیم تاریخ اکٹھے ملتے ہیں۔ امن و گلستانی محل، تہران کے قدیم باغات، بازار اور شاہی عمارات 5ویں صدی کی یادگار ہیں۔ لیکن ایران صرف تہران تک محدود نہیں۔ اصفہان میں نقش جہاں مسجد، شیراز میں حافظ اور سعدی کے مزارات فارسی شاعری کے دیوانے لوگوں کی روح کو محسوس کرتے ہیں۔ تبریز میں تاریخی بازار یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج ہے، یہاں کی ٹائل ورکنگ اور قالین دنیا میں منفرد ہے۔ یزد کا قدیم صحرا بادغرین شہر کلاسیکی فن تعمیر کا شاہکار ہے۔ ہر گوشہ، ہر پتھر، ہر زبان کی گلی ایک داستان سناتی ہے۔ ایران میں پہاڑوں کی چھت، صحرا کی وسعت اور ساحل کی حسینیاں موجود ہیں۔ البروز اور زاگروس کی بلند چوٹیوں پر برف بھی پگھل رہی ہے جس کے نیچے ٹورسٹ آتے ہیں۔ بحر کیسپیئن کے ساحل، جنوبی تہوار کے گرم مناظر اور بے روزگار قاہرہ کے کناروں پر جنگلی حیات، یہ سب مل کر سیاحتی منظرنامہ بناتے ہیں۔ ایران نے حالیہ برسوں میں ویزا پالیسی میں نرمی اختیار کی ہے۔ روس، چین، ترکی، ملیشیا اور دیگر ممالک کے علاوہ پاکستان ایران کے زائری ویزا پروگرام کا حصہ ہیں۔ پاکستانیوں کے لیے مشہد اور قم کی زیارتوں کے لیے خصوصی ویزا سہولیات موجود ہیں۔ ان ویزا پالیسیز کے ذریعے ایران دنیا بھر کے سیاحوں کو مدعو کر رہا ہے۔ تاہم مغرب کے ممالک امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، فرانس کے لیے ویزا تھوڑا پیچیدہ ہے۔ یہاں سیکیورٹی چیک سخت ہوتے ہیں اور کبھی کبھار سفارتی تناؤ کی وجہ سے ویزا حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن ان پر پابندیوں کے باوجود ہزاروں مغربی سیاح ایران آتے ہیں۔ چاہے کتابی سفر ہو، تاریخی شاہکار دیکھنا ہو یا ایرانی لوگوں کے مہمان نواز پہلو کو جاننا ہو، ہر کسی کو یہاں ایک الگ حیرت ملتی ہے۔ جب امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے ایران پر سخت ترین اقتصادی پابندیاں لگائیں تو بہت سے تجربہ کاروں نے پیش گوئی کی کہ ایران کا نظام بیٹھ جائے گا، لیکن آیت اللہ خامنہ نے اس بحران کو ایک موقع میں تبدیل کیا۔ انہوں نے ایک ایسا ویژن پیش کیا جس کی بنیاد سادہ مگر انقلابی جملہ تھا: علم طاقت ہے اور ہم باہر سے نہیں مانگیں گے۔ اس فلسفے کے تحت ایران نے خود انحصاری انقلاب کا آغاز کیا۔ آیت اللہ خامنہ کی ہدایت پر مختلف سائنسی، صنعتی اور زرعی میدانوں میں حیرت انگیز ترقی کی گئی۔ نیوکلیئر ٹیکنالوجی، طب و ادویات، زراعت، ٹیکسٹائل انڈسٹری اور یہاں تک کہ ایرو اسپیس میں بھی ایران نے خود کفالت حاصل کر لی۔ یہ ترقی صرف سائنسی کارنامہ نہیں بلکہ ایک نظریاتی اعلان تھا کہ ہم جھکیں گے نہیں، بکیں گے نہیں۔ ان کا ویژن صرف اندرونی ترقی تک محدود نہیں رہا۔ ایران نے برابری کے محور کی حکمت عملی اختیار کی جس کا مقصد ایسا بین الاقوامی بلاک قائم کرنا تھا
जो मगरिब की बालादस्ती से आज़ाद हो। आयतुल्लाह खमनाई की रहनुमाई में ईरान ने रूस, चीन, तुर्की और पाकिस्तान जैसे ममालिक के साथ एक जहती इत्तेहाद का आगाज़ किया, जिसका पहला कदम इक़्तिसादी इत्तेहाद की सूरत में सामने आया। पहले बैंकिंग सिस्टम को मगरबी कंट्रोल से आज़ाद कराने के लिए मुतबादिल ब्लॉक कायम किया गया और अब सकाफत, तालीम और मीडिया में मुश्तरका प्लेटफॉर्म्स तैयार किए जा रहे हैं। ये सब कुछ ईरान को मगरबी ब्लॉक के मुकाबिल एक अलहदा, खुद मुख्तार नज़रियाती क़ुव्वत बनाने की समत ले जा रहा है। मगर आयतुल्लाह खमनाई की शख्सियत सिर्फ इनकलाबी नारे या आलमी इत्तेहाद तक महदूद नहीं, बल्कि वो अवामी चेहरा भी है। एक ऐसा चेहरा जो ईरानी अवाम के दिलों में जिंदा है। वो सिर्फ सुप्रीम लीडर नहीं, बल्कि कौम के बड़े भाई की तरह हैं। वो ज़ियारत पर जाते हैं, फ़ौजी एकेडमियों में नौजवानों से मुलाकात करते हैं, यूनिवर्सिटियों में तलबा के सवालात का सामना करते हैं और हर जगह हर लम्हा लोग उनके गिर्द जमा हो जाते हैं, इन्हें फूल पेश करते हैं और इनसे हौसला पाते हैं। ईरानी नौजवान इन्हें सिर्फ एक रहनुमा नहीं, बल्कि एक नज़रियाती किरदार समझते हैं जो ना बिकने वाला है, ना झुकने वाला है, बल्कि एक सतून है जिस पर पूरी कौम खड़ी है। तो नाजरीन, ये था एक मुकम्मल तज्जिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।